अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू अबाबील। ये पाकिस्तान के फाइटर जेट सीरीज़ की 7वीं किस्त है। इससे पिछली 2 एपिसोड में हमने देखा था कि 1965 की जंग के बाद जब पाकिस्तान को नए फाइटर जेट्स की ज़रूरत थी तो कैसे अमेरिका ने पाकिस्तान पर पाबंदियां लगा दी थी और पाकिस्तान वेस्टर्न कंट्रीज से कोई भी फाइटर जेट नहीं खरीद सकता था, जबकि पाकिस्तान एयरफोर्स का सारा हार्डवेयर वेस्टर्न टेक्नोलॉजी पर बेस्ड था। फिर पाकिस्तान ने मजबूरन चीन का रुख किया और अपनी फाइटर जेट्स की कमी को पूरा करने के लिए चीन का F-6 फाइटर जेट काफ़ी तादाद में ख़रीदे। तकरीबन 250 की तादाद से पाकिस्तान ने ये एयरक्राफ्ट चीन से ख़रीदे, जिनमें पाकिस्तान ने बहुत सी तब्दीलियां भी करवाईं। फिर पाकिस्तान पर से कुछ पाबंदियां ख़त्म हुई तो पाकिस्तान ने फ्रांस का नया फाइटर जेट मिराज 3 ख़रीदा, जो पाकिस्तान एयरफोर्स के लिए बेहतरीन फाइटर जेट साबित हुआ और आज भी पाकिस्तान एयरफोर्स में सर्व कर रहा है, जो कि पाकिस्तान ने 1968 में ख़रीदे थे, क्योंकि पाकिस्तान ने इसे जदीद तकाज़ों के मुताबिक अपग्रेड किया हुआ है। पाकिस्तान ने मिराज 3 80 की तादाद में ख़रीदे थे, जबकि आज इनकी तादाद 135 है, क्योंकि पाकिस्तान बाद में उन ममालिक से भी मिराज 3 तैयारी ख़रीदता रहा जो अपने एयरक्राफ्ट रिटायर कर रहे थे, क्योंकि पाकिस्तान के पास ये सलाहियत है कि पाकिस्तान पुराने मिराज तैयारों की अपग्रेडेशन करके इनको बिल्कुल नया कर सकता है और जदीद फाइटर से लड़ने के काबिल बना सकता है। इसके लिए पाकिस्तान के पास मिराज रीबिल्ड फैक्ट्री मौजूद है। तो पाकिस्तान ने मिराज 3 तैयारे अपनी फ्लीट में शामिल किए, तो दूसरी तरफ फ्रांस ने कुछ साल बाद ही मिराज 3 का अगला वर्जन बना दिया, जो कि मिराज 5 था, और फ्रांस ने यह तैयारा इसराइल की रिक्वेस्ट पर बनाया था। चूँकि मिडल ईस्ट में मौसम ज़्यादातर क्लियर और सनी होता है, तो इसराइल ने फ्रांस से कहा कि वो इनके लिए मिराज 3 पर बेस्ड मॉडिफाइड तैयारा बनाएं, जिसके एयर इंटरसेप्ट रेडार और इसके एवियोनिक्स रिमूव करके इनकी जगह फ्यूल स्टोरेज बना दी जाए, ताकि यह तैयारा ज़्यादा रेंज वाले अटैक मिशंस कर सके। फिर इस तरह इस तैयारे की कीमत और मेंटेनेंस भी कम होगी। फ्रांस ने यह तैयारा मिराज 5 के नाम से बनाया। इसराइल ने 50 ऐसे तैयारों का मुआहदा फ्रांस से किया, और ऐसा नहीं था कि तमाम मिराज 5 तैयारों में रेडार नहीं था, बल्कि फ्रांस कस्टमर की प्रेफरेंस के मुताबिक इसमें रेडार भी इक्विप्ड करके दे रहा था। 1967 में मिराज 5 ने अपनी पहली परवाज़ ली, जो कि कामयाब परवाज़ थी। मिराज 5 भी दिखने में मिराज 3 की तरह लगता है, ताहम इसकी लंबी सिलेंडर नोज़ मिराज 3 से कोई 1/2 मीटर लंबी है। इसमें मिराज 3 की तरह ट्विन गन्स ऐड की गई थी, लेकिन इसके साथ इसमें 2 एडिशनल पेलोन्स भी ऐड किए गए थे, और इसराइल की डिमांड के मुताबिक इसमें मॉडिफिकेशंस की गई थी। लेकिन जब 1967 में इसराइल की मिडल ईस्ट के साथ टेंशन बढ़ गई, तो फ्रांस के चूँकि मिडल ईस्ट से ताल्लुकात अच्छे थे, तो फ्रांस ने इसराइल पर पाबंदियां लगा दी। ताहम इसके बावजूद मिराज प्रोडक्शन लाइन में बनते रहे, और मिराज 5 का फाइनल बैच 1968 में कंप्लीट हो गया, और इसराइल ने इसकी फाइनल पेमेंट भी कर दी। 1969 में जब इजरायली पायलट्स फ्रांस में इस एयरक्राफ्ट की टेस्टिंग कर रहे थे, तो इन्होंने रिक्वेस्ट की कि ये एयरक्राफ्ट कॉर्सिका मूव किए जाएं, ताकि हम विंटर में भी इनकी फ़्लाइट टेस्टिंग जारी रखें। फ्रांसीसी गवर्नमेंट को तब शक हुआ जब इसराइल ने लॉन्ग रेंज फ्यूल टैंक्स हासिल करने की कोशिश की। चूँकि फ्रांस के सदर ने इस एयरक्राफ्ट को इसराइल को देने की फाइनल अप्रूवमेंट नहीं दी थी, इसलिए चाहे ये एयरक्राफ्ट बन भी गए थे और इसराइल के पायलट्स यहाँ ट्रेनिंग भी कर रहे थे, जो कि मुआहदे का हिस्सा था, लेकिन फ्रांस के सदर ने मिडल ईस्ट में जारी टेंशन्स की वजह से पाबंदी लगा रखी थी। तो तब तक तो ये पाबंदी लगी रहती जब तक कि ये टेंशन्स ख़त्म ना हो जाती, और इसराइल को ये तैयारा इसी दौरान ही तो चाहिए था। और इसराइल का इरादा था कि यह क्राफ्ट फ्रांसीसी सदर की इजाज़त के बगैर ही कॉर्सिका से अपने ट्रेनिंग करते पायलट्स के ज़रिए उड़ाकर इसराइल ले जाया जाए, जिसके लिए लॉन्ग रेंज फ्यूल टैंकर्स की भी ज़रूरत थी। ताहम जब फ्रांस को शक हुआ तो इसराइल ने यह कोशिश छोड़ दी और फ्रांस से अपने पैसे वापस मांग लिए, जो कि फ्रांस ने वापस कर भी दिए। लेकिन क्या आपको लगता है कि इसराइल एक ज़बरदस्त तैयारा ऐसे ही छोड़ दे? इसराइल ने इस एयरक्राफ्ट के ब्लूप्रिंट्स चुराए और इसकी बदौलत अपना एयरक्राफ्ट बना लिया, जिसे IAI नशीर का नाम दिया गया। इसराइल ने इस एयरक्राफ्ट के ब्लूप्रिंट्स कैसे चुराए, इस पर हम ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना चुके हैं। मिराज 3 की तरह मिराज 5 भी काफ़ी फेमस हुआ। इसके एक्सपोर्ट कस्टमर्स काफ़ी थे। ये एयरक्राफ्ट क्लियर वेदर अटैक रोल के लिए डिज़ाइन किया गया था, लेकिन एयर कॉम्बैट मिशंस भी सर अंजाम दे सकता था। इसके एवियोनिक्स कम्पैक्ट और पावरफुल थे, और इसके वर्जन में जासूस वर्जन भी शामिल था, यानी कि ये जासूसी भी कर सकता है, और 2 सीट वाला वर्जन भी शामिल था। 70s में पाकिस्तान ने भी फ्रांस से मिराज 5 तैयारे ख़रीदे, लेकिन पाकिस्तान ने इन तैयारों को ऐसा एडवांस बना दिया जो कोई भी मिराज 5 को ना बना सका। अगर आप पाकिस्तान के मिराज तैयारों और दुनिया भर के मिराज तैयारों को कंपेयर करें, तो पाकिस्तान के मिराज तैयारे ज़्यादा एडवांस नज़र आएंगे। 90s में पाकिस्तान ने मिड लाइफ अपडेट प्रोग्राम शुरू किया, जिसका कोड नेम प्रोजेक्ट रोज़ था।
اس پروگرام کے تحت پاکستان نے سب سے پہلے فرانس سے اس طیارے کے بلو پرنٹس خریدے۔ دیکھ لیں، ایک طرف اسرائیل ہے جس نے بلو پرنٹ چوری کیے، اور ایک طرف پاکستان ہے جس نے عزت سے اس طیارے کے بلو پرنٹس خریدے اور پھر اس طیارے کو اپنے مطابق ری ڈیولپ اور ری ڈیزائن کیا۔ اس کا کاکپٹ اپ گریڈ کیا، اس میں ایڈوانس ایویونکس انسٹال کیے، نیا کاکپٹ انسٹال کیا، نیویگیشن سوٹ، اٹیک سوٹ، ڈیفنس ایڈ سسٹم، فارورڈ لوکنگ انفراریڈ سینسرز، ریڈار آلٹی میٹر، ریڈار وارننگ ریسیور، یعنی اس ایئر کرافٹ کو ایک طرح سے بالکل نیا ایئر کرافٹ بنا دیا۔ یہ ایئر کرافٹ صرف صاف ویدر میں دن کو استعمال کرنے کے لیے بنایا گیا تھا، پر پاکستان نے اسے نائٹ ٹائم اٹیک رول کے قابل بھی بنایا۔ یہ نیوکلیر ویپن نہیں لے جا سکتا تھا، لیکن پاکستان نے اسے نیوکلیر ویپن ڈیلیور کرنے کے قابل بھی بنایا۔ اس کے علاوہ کروز میزائلز بھی کیری نہیں کر سکتا تھا، لیکن پاکستان نے کہا کوئی مسئلہ ہی نہیں، پاکستان نے اسے اس قابل بھی بنایا۔ آپ یہ اندازہ لگائیں کہ 2019 میں پاکستان انڈیا کے خلاف آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ میں میراج 5 ایئر کرافٹ سے H-4 اسٹینڈ آف ویپن گلائڈ بومز ٹارگٹ پر داغ رہا تھا۔ وہ میراج 5 طیارے جو 70s میں پاکستان نے خریدے تھے۔ یہ ایئر کرافٹ انڈیا کے اندر گھس کر واپس بھی صحیح سلامت آیا، تو اس بات سے آپ اس کی کیپیبلٹی کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ یہی نہیں، پاکستان اس ایئر کرافٹ میں اتنا ماہر ہو چکا تھا کہ پاکستان کے انسٹرکٹر عرب ممالک جن کے پاس میراج طیارے موجود تھے ادھر جاتے اور ان کے پائلٹس کو ٹرین کرتے، اور پاکستانی پائلٹس عربوں کے میراج طیاروں سے ہی اسرائیل کے میراج طیارے جو کہ اسرائیل نے بلو پرنٹس چوری کر کے بنائے تھے انہیں بھی شوٹ ڈاؤن کر چکا ہے۔ اس ایئر کرافٹ کے اگر اسپیسیفکیشنز کی بات کی جائے تو ایک انجن کے ساتھ یہ ایئر کرافٹ ماک 2 کی سپیڈ اچیو کر سکتا ہے۔ اس کی کامبیٹ رینج 1300 کلومیٹر ہے، جبکہ اس کی فیری رینج 4000 کلومیٹر ہے۔ 60,000 فٹ کی اونچائی تک یہ جا سکتا ہے۔ آرمامنٹس میں اس میں 2 گنز ہیں، اس کے علاوہ راکٹس، میزائلز، بومز اس کے ویپنز میں شامل ہیں۔ پاکستانی ویریئنٹ میں یہ وہ تمام ویپن کیری کر سکتا ہے جو کہ پاکستان کے دوسرے جدید ایئر کرافٹ بھی کیری کر سکتے ہیں۔ فرانس کے بعد پاکستان نے سب سے زیادہ یہ ایئر کرافٹ آپریٹ کیے۔ پاکستان نے کوئی 150 ایسے ایئر کرافٹ خریدے ہوں گے، اور اس وقت 90 کے قریب اس ایئر کرافٹ کو پاک فضائیہ آپریٹ کر رہی ہے، جبکہ باقی کے پاکستان نے JF-17 اور J-10 سے ریپلیس کر دیے ہیں۔ اور جیسے جیسے نئے JF-17 اور J-10 پاکستان ایئر فورس اپنے فلیٹ میں شامل کر رہی ہے، یہ ایئر کرافٹ بھی ریٹائر کر دیے جائیں گے، جبکہ اس وقت دنیا میں پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے جو یہ ایئر کرافٹ آپریٹ کر رہا ہے، جبکہ پاکستان کے علاوہ کوئی 15 ممالک نے یہ ایئر کرافٹ خریدے تھے اور کب کے ریٹائر بھی کر چکے ہیں۔ بات ایسی نہیں ہے کہ پاکستان کے پاس سورسز نہیں تھے نیا ایئر کرافٹ خریدنے کے، اب بھی تو پاکستان ایئر فورس جدید سے جدید ایئر کرافٹ خرید رہی ہے، لیکن بات یہ تھی کہ پاکستان نے اس ایئر کرافٹ کو اپنی قابلیت سے ایک نئی زندگی دی تھی، جس کی وجہ سے اس سے اچھا بھلا کام چلایا جا سکتا تھا، اور پاکستان نے ایسا ہی کیا، اور آج بھی ایئر کرافٹ کامبیٹ لڑ سکتا ہے، اور یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ اپنے سے جدید ایئر کرافٹ کو گرانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور یہ بھی بتائیے گا کہ پاکستان نے اس جیٹ کے بعد کون سا فائٹر جیٹ اپنی فلیٹ میں شامل کیا۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ بلال کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔